में अल्लाह का जिक्र किया जा सकता है या नहीं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाखून काटने का जो तरीका बताया जाता है कि पहले आखिरी की उंगली से शुरू किया जाए फिर मिडिल, ये हदीसें ऑथेंटिक नहीं है। इस बारे में सारे मसलक के जो उलमा इकराम, अकाबिर उलमा इकराम है टॉप के, उन सब ने कहा कि ये ऑथेंटिक नहीं है, ये बस अवामुन नास में मशहूर हो चुकी है। लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है काना युहिब्बु तयम्मुना फी कुल्ली शै, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर अच्छे और उम्दा और बढ़िया चीजों में सीधे हाथ से पसंद करते थे। तो आप पहले राइट हैंड, उसके बाद लेफ्ट हैंड, इस तरीके से आप सफाई कर सकते हैं। और दूसरा के हर वजू से पहले इस्तिंजा करना जरूरी हो, इसकी कोई भी दलील नहीं है। और कोई सवाल अगर है तो फिर हम लेते हैं। दीगर कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम कौन और कहां से? मैं दुबई से बात कर रहा हूँ। कलीम। दुबई से कौन साहब? कलीम बात कर रहा हूँ। कलीम जी, कलीम साहब बताइए क्या सवाल है आपका? सवाल ये है कि महर के बारे में पूछना है आपसे। जी महर तो होता ना? जी महर के बारे में। हाँ जी। तो महर है या पहले 700 है या 500 है, याद नहीं है जी। तो उसके महर के बारे में, और 2 दिनार शरई है और सुर्ख 2 दिनार। बहरहाल महर की रकम याद नहीं है, क्या है वो बता देंगे इंशाल्लाह, कैसे आप अदा कर सकते हैं इसको, क्या तहसीन तरीका इसका है। बेहद शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। वक्त की बहुत तंगी है और बहुत सवालात मेरे साथ मौजूद हैं, इसलिए मैं आपसे ज्यादा बात नहीं करूंगा। मदनी साहब दीगर सवालात के जवाब अता फरमा दें। वजू से पहले इस्तंजे की बात थी और कब्रिस्तान में अल्लाह के जिक्र से मुताल्लिक बात थी, और 3 लोगों में ना इत्तेफाकी घर में हो गई है, तो घर वालों का क्या रवैया होना चाहिए इस्लाह के लिए, बताइएगा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई साहब कह रहे हैं कि कब्रिस्तान में अल्लाह का जिक्र करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। भाई मस्जिदें तरस रही अल्लाह के जिक्र के लिए, मस्जिद में ही लोग अल्लाह का जिक्र नहीं कर रहे, तो अब कब्रिस्तान में जाकर अल्लाह के जिक्र करने की आप बात कर रहे हैं। जैसा कि शायर कहता है, वो सजदे जिससे रुए जमी कांप जाती थी, उन्हीं को आज तरसते हैं मेंबर व मेहराब। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, यानी मतलब यह है कि फर्ज नमाजें भी मस्जिद में पढ़ रहे थे साहबा इकराम, और नफिल नमाजें भी मस्जिद में पढ़ रहे थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नफिलें अपने घरों में पढ़ा करो और फर्ज नमाजें मस्जिद में पढ़ा करो। यानी मतलब ये निकला कि कब्रिस्तान वो जगह जहां पर नमाज नहीं होती है, यानी अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाना, मतलब नफिल नमाजें पढ़िए, अल्लाह का जिक्र कीजिए। अलबत्ता अस्सलामु अलैकुम अहल दियार, अस्सलामु अलैकुम या अहल खुबूर मशहूर है, और ऑथेंटिक जो अहादीस मिलता है अस्सलामु अलैकुम अहल दियारी मिनल मुमिनीना नसअलुल्लाह लना व लकुम अल आफिया, पूरी लंबी एक दुआ है। तो अस्सलामु अलैकुम यहां पर आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन देने के लिए, यानी इस्लाम का कॉन्सेप्ट ये है कि जब आप कब्रिस्तान को जाओ तो मरहूम को देने की नियत से जाओ। ऐ खबर वालों, अल्लाह की सलामती तुम पर हो, यानी अल्लाह ताला से सलामती मांग रहे हैं खबर वालों के लिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि देने के बजाय लेने वाले ना बने, क्योंकि इंसान लालची होता है, हर जगह से लेना चाहता है। इस्लाम ये कह रहा है, प्रोग्रामिंग कर रहा है कि तुमको देना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम अहल दियार, तुम पर सलामती हो। फिर उसके बाद दूसरा सवाल जो कहा कि घर के अंदर ना इत्तेफाकी हो रही है, कोई सवाल है तो लेंगे जी। कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कौन कहां से? जी मैं चेन्नई से जवेरिया बोल रही हूँ। चेन्नई से जवेरिया साहिबा, बताइए सवाल बताइए। जी औरतें जो नहाने के बाद स्प्रे लगाते हैं ना? जी नहाने के बाद स्प्रे लगाते हैं, बॉडी स्प्रे वगैरह, वो यूज कर सकते हैं क्या? अच्छी बात पूछना चाहती हूँ मदनी साहब। बेहद शुक्रिया जुवेरिया साहिबा, आपने चेन्नई से कॉल किया, आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। आप टीवी देखते रहिए। मदनी साहब स्प्रे से मुताल्लिक भी बता दें, और दीगर सवाल जो था कि लोगों में ना इत्तेफाकी से मुताल्लिक सवाल है, और महर की रकम याद ना हो तो कैसे अदा फरमाएं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ना इत्तेफाकी ना हो तो जैसे कहते हैं कि एक आदमी को बात समझ में आ जाएगी अगर उसका नतीजा याद रखेगा। ना इत्तेफाकी ना हो तो कल के दिन घर टूटकर नुकसान उठाएगा। तो आदमी को चाहिए कि अपने नुकसान की फिक्र करे। बिजनेसमैन ज्यादा मेहनत क्यों करता है? क्योंकि उसको मालूम है अगर मैं मेहनत नहीं करूंगा तो कल के दिन बड़ा नुकसान हो जाएगा। एक किसान सुबह सवेरे क्यों चला जाता है उठकर, जबकि लोग सोते रहते हैं?
کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ اگر میں محنت نہیں کروں گا تو ایسے وقت پر کل کے دن مجھے اگائی نہیں ملے گی. تو اسی طریقے سے اگر گھر والے اتفاق میں نہیں آتے تو ایسے وقت پر نقصان ہو جائے گا. آدمی کو چاہیے کہ نقصانات کو یاد دلائے. اور اسی طریقے سے گھر کے اندر اتفاق ہونے کے لیے وہاں پر شیطان نہ ہونا ضروری ہے. شیطان اس جگہ پر نہیں ہوتا ہے جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے. تو ایسے وقت پر اللہ کا ذکر بڑھائیے اور استغفار کیجئے. استغفار کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے رکی ہوئی بارش برس پڑتی ہے. بچے نہ ہو تو بچے ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اولاد مل جاتی ہے, باغات نہریں خوشحالی ہوتی ہے. جس گھر میں سورہ بقرہ ہوتی ہے وہاں پر جادو کا اثر نہیں ہوتا. دنیا کے سارے جادوگر مل کر سورہ بقرہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے. سورہ بقرہ کا مطالعہ کیجئے اور پانی میں دم کر کے سب کو پلائیے, انشاءاللہ سب اتفاق پیدا ہو جائے گا. اور قرآن مجید میں محبت کی جو آیتیں ہیں سورہ بقرہ, سورہ آل عمران نمبر 3 کے آیت نمبر 102, یہ پڑھ کر آپ سب کو پلائیے, انشاءاللہ فائدہ ہو جائے گا. اور اس کے بعد جو دو سوالات ہیں, ہم ایک آخری کالر کو شامل کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں. ہیلو جی السلام علیکم. جی محترم, کون اور کہاں سے؟ کوثر سہیل بول رہے ہیں لکھنؤ سے. لکھنؤ سے کوثر سہیل. جی کوثر سہیل صاحب بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی منی صاحب کو میرا سلام کہیے. جلد سے جلد اپنا سوال کہہ دیجئے تاکہ ہم آپ کا سوال کا جواب دے سکیں, ورنہ ادھورا رہ جائے گا. کتے سے نظر, کتا گھر میں رہنا چاہیے کہ نہیں رہنا چاہیے, اس سے کیا ہے, گھر کی صفائی میں خلل پڑتا ہے, یہ اس کے بارے میں ہمیں تفصیل سے معلوم کرنا ہے. اچھا جی, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. آپ کے سوال کا جواب دیں گے. مدنی صاحب 3 سوال ہیں جن کے مختصر جواب عطا فرمائیں. مہر کی ادائیگی یاد ہو کہ نہ ہو تو وہ کیسے ادا کریں. دوسرا باڈی سپرے خواتین کے لیے ڈیوڈرنٹ, مختصر جواب. اور کتا گھر پر رہنا کیسا ہے, تینوں کے مختصر جواب عطا فرمائیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مہر کے بارے میں اسلام نے اتنا آسان کر دیا ہے معاملہ. سورہ نساء نمبر 4 کے آیت نمبر 4 میں اگر بیوی کہے کہ میں تمہارا سارا مہر معاف کر دیتی ہوں تو معاف بھی ہو جائے گا. تو پھر بیوی سے آپ پوچھ لیجئے آپ کیا چاہ رہے. اگر بیوی کہہ دے کہ اتنا جو ہوا تھا, جس پر بات ہوئی تھی لگ بھگ اتنی تھی, دونوں کو جتنا یاد ہے, اللہ تعالیٰ وہ بات نہیں پوچھیں گے جو آپ بھول چکے ہیں, اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. جو چیز یاد رہ گئی ہے, یقین پر حاصل ہو چکی ہے, دونوں اتفاق کریں اور پھر وہ مہر طے کریں. معاف کر دیں, آدھا لے لیں, پاؤ لے لیں, سب الحمدللہ شرعی اعتبار سے جو بیوی جس پر راضی ہو جائے الحمدللہ مسئلہ اس پر حل ہو جائے گا. بیوی کو چاہیے کہ اور زیادہ بڑھا کر نہ لے, کیونکہ بڑھانے کی دلیل نہیں ملتی. شوہر چاہے تو بڑھا کر بھی دے سکتا ہے, شوہر چاہے تو بڑھا کر دے گا, یہ ایک تحفے میں آ جائے گا. اور دوسرا جو مسئلہ باقی رہ گیا مہر کے بعد باڈی سپرے. جیسا کہ میں نے کہا اگر اس کے اندر نان ویج کوئی چیزیں ملی ہوئی ہوں, کیونکہ آج کل ویج اور نان ویج دونوں بھی کاسمیٹک پرفیومز وغیرہ سب مل رہے, لہذا آپ کو چاہیے کہ آپ ویجیٹیبل ویج والے کاسمیٹک اور اس سے متعلق پرفیوم پورے یوز کریں. اور اس کے اندر پیرابین اور پیٹرول ایٹم دنیاوی اعتبار سے نقصان سے بچنے کے لیے آپ کو میں رہنمائی کر رہا ہوں. اور اس کے اندر اگر الکوہل کا مادہ ہوتا ہے تو کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے, لیکن ایسا الکوہل والا مادہ جس کو سونگتے ہی نشہ آنے لگتا ہے وہ حرام ہوتا ہے, کیونکہ وہ آ کر فٹ ہوتا ہے سورہ مائدہ نمبر 5 کے آیت نمبر 90 کے مطابق. اور آخری سوال, کتا گھر پر رکھیں یا نہیں؟ کتا گھر پر رکھیں یا نہ رکھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 طرح کے کتوں کو رکھنے کی آپ نے اجازت دی ہے, وہ بھی گھر کا وہاں پر ذکر نہیں آ رہا, غور کیجئے آپ. کہا کہ کھیتی کی حفاظت کے لیے, ظاہر بات ہے کھیت میں گھر نہیں ہوتا, گھر میں کھیت نہیں ہوتا, کھیت میں چلا گیا کتا. دوسرا یہ ہے کہ کہا کہ جانوروں کی حفاظت کے لیے, جانور مطلب یہ ہے کہ ریوڑ, بڑا بکروں کا ریوڑ گھر میں نہیں ہوتا, گھر میں انسان ہوتے ہیں, اس کا مطلب اکلا کہ گھر کے باہر چلے گا, یہ دوسرے قسم کا کتا. تیسرا کتا وہ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں کہ ٹرینڈ کتا, مکلب کا مطلب ہوتا ہے, امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر میں کہتے ہیں سورہ مائدہ کے اندر جہاں پر مکلب کا ورڈ آیا ہے, کہا کہ